कलाम मुक़द्दस में से इस खुशी के मौका पर, इस नए बरस की आमद पर जिस विर्द का इंतखाब किया गया है वो है मुक़द्दस यीशु की मार्फत लिखा जाने वाला सहीफा, उसका 3 बाब, उसकी 7वीं आयत से लेकर 17वीं आयत तक हम कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे। मुक़द्दस यीशु की किताब, उसका 3 बाब, उसकी 7वीं आयत में कुछ इस तरह मरकूम है। और खुदावंद ने यीशु से कहा, आज के दिन से मैं तुझे सब इस्राएलियों के सामने सरफराज करना शुरू करूंगा, ताकि वो जान लें कि जैसे मैं मूसा के साथ रहा वैसे ही तेरे साथ रहूंगा। और तू उन कहनों को जो अहद के संदूक को उठाएं, ये हुक्म देना कि जब तुम यरदन के पानी के किनारे पहुंचो तो यरदन में खड़े रहना। और यीशु ने बनी इस्राएल से कहा कि पास आकर खुदावंद अपने खुदा की बातें सुनो। और यीशु कहने लगा कि इससे तुम जान लोगे कि जिंदा खुदा तुम्हारे दरमियान है, और वही जरूर केनानियों और हित्तियों और हमियों और फिरजियों और जरजासियों और अमूरियों और यबूसियों को तुम्हारे आगे से दफा करेगा। देखो, सारी जमीन के मालिक के अहद का संदूक तुम्हारे आगे आगे यरदन में जाने को है। सो अब तुम हर कबीला पीछे एक आदमी के हिसाब से 12 आदमी इस्राएल के कबीलों में से चुन लो। और जब यरदन के पानी में उन काहनों के पांवों के तलवे टिक जाएंगे जो खुदावंद यानी सारी दुनिया के मालिक के अहद का संदूक उठाते हैं, तो यरदन का पानी यानी वो पानी जो ऊपर से बहता हुआ नीचे आता है थम जाएगा और उसका ढेर लग जाएगा। और जब लोगों ने यरदन के पार जाने को अपने ढेरों से कूच किया और वो काहन जो अहद का संदूक उठाए हुए थे लोगों के आगे आगे हो लिए, और जब अहद के संदूक के उठाने वाले यरदन पर पहुंचे और उन काहनों के पांव जो संदूक को उठाए हुए थे किनारे के पानी में डूब गए, क्योंकि फसल के तमाम अयाम में यरदन का पानी चारों तरफ अपने किनारों से ऊपर चढ़कर बहा करता है। तो जो पानी ऊपर से आता था वो खूबरू अदूम के पास जो जुर्तान के बराबर एक शहर है रुककर एक ढेर हो गया, और वो पानी जो मैदान के दरिया यानी दरियाए शोर की तरफ बह कर गया था बिल्कुल अलग हो गया, और लोग ऐन यरू के मुकाबल पार उतरे। और वो काहन जो खुदावंद के अहद का संदूक उठाए हुए थे यरदन के बीच में सूखी जमीन पर खड़े रहे, और सब इसराइली खुश्क जमीन पर होकर गुजरे, यहां तक कि सारी कौम साफ यरदन के पार हो गई। खुदावंद इस कलाम के सबब से मुझे और आप सबको बड़ी बरकतों से नवाजे। आइए दुआ करें। कदुसियत के मालिक इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदावंद मसीह यीशु में हमारे बाप, तू ही इज्जत, बुजुर्गी, हमद और स्ताइश के लायक खुदावंद है। ऐ खुदावंद, माबूदों में कौन है जो अपने तकद्दस के बस जलाली और अपनी मदा के सबब से रोब वाला और साहिब करामात है। ऐ खुदावंद यीशु मसीह के खून की बुनियाद पर एक बार फिर मैं तेरे कदमों में हूं और तुझे सिजदा करता हूं। ऐ खुदावंद, अपनी कमजोरियों का इकरार करता हूं। तो ऐ खुदावंद उन्हें जानता है, अपने नाम को जलाल दे और उन्हें खुदावंद अपने जोर में बदल दे। कामिल उस्ताद रूह कुद्दस की रहनुमाई मैसर हो, और ऐ खुदावंद मेरा रूह जान जिस्म उसकी तावील में रहे। और आज ऐ खुदावंद इस कलाम के सबब से खसूसन तौर पर ऐ खुदावंद मैं और ऐ खुदावंद जितने लोगों को आज तूने मुंतखब किया है वो ऐ खुदावंद बरकत पाए, और ऐ खुदावंद तेरी पहचान को पहुंचे और तेरे बेटे के जलाल का सबब हो। और इस साल में ऐ खुदावंद जो तूने ऐ खुदावंद हमारी जिंदगियों में ऐ खुदावंद अता किया है, उसमें ऐ खुदावंद हम खातिर तरीके से तेरे जलाल के लिए आगे बढ़ सकें, और ऐ खुदावंद तेरी मर्जी को समझते हुए अपनी जिंदगियों की जांच पड़ताल कर सकें।
मसीह यीशु की खातिर ये चाहता हूं। आमीन। आज जिस कहानी को मैं आपके सामने रख रहा हूं यीशु की किताब में से, ये बहुत ही जो है दिलचस्प और ऐसे रोंगटे खड़े कर देने वाली दास्तान है, कहानी है कि इंसान जो है वो अपने अंदर जो है एक खौफ और एक डर महसूस करने लगता है। ये वो नस्ल है जिसको खुदा वापस लेके आ रहा है, जिसके बारे में हम सीख चुके हैं कि इनके अबाव-ओ-अजदाद ने कहा हमारी बीवियां और हमारे बच्चे गुलामी में चले जाएंगे और हमें मार दिया जाएगा। ये वही नस्ल है जिसको 40 बरस बियाबान में खुदावंद ने आवारा फिरते हुए अबाव-ओ-अजदाद के पीछे पीछे लेकर उनको वो चला। ये वही नस्ल है जिसको खुदावंद ने इस मुल्क के ऊपर कब्जा करने के लिए चुना। तो 7 ऐसी बातें हैं जिनके ऊपर जो है आज हम इस कहानी में गौर व खौस करेंगे। नंबर 1, नया सफर है। अगर हम अपनी जिंदगी पर गौर करें तो हर साल तो बदल जाता है, लेकिन हमारा सफर नहीं बदलता, हमारे रास्ते नहीं बदलते, हमारे मकासद नहीं बदलते। हमेशा साल जो है वो बदलता है, हम नहीं बदलते, हम वही रहते हैं। साल बदलता है और मैं ये समझता हूं साल भी नहीं बदलता, बल्कि हमारी कोताहियों और हमारी लापरवाहियों की वजह से खुदावंद हमें एंड से फिर उठा के शुरू में रख देता है, इब्तिदा में रख देता है, बिल्कुल उस बच्चे की तरह जो अपने काम को ठीक तरह से अंजाम नहीं देता और बाप उसको कहता है अच्छा अब इसको वापस शुरू करो, शायद तुम इसको पूरा कर सको। तो यूं ये साल एक मौका ठहरता है उस काम के लिए जिसको हम कर तो रहे थे, लेकिन किसी न किसी कमी के सबब से वो हो नहीं पाया। जैसे खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से कहा, जब तुम सब कुछ कर लो तो कहो कि हम निकम्मे नौकर हैं, जैसा हमें करना चाहिए था हम नहीं कर पाए। तो ये साल इस नई नस्ल के लिए जो अपने अबाव-ओ-अजदाद की जो है इज़ा से वाकिफ है, और यहां तक पौलुस रसूल जो है वो कहते हैं जब तुम टेबल पर आते हो और ये इशा खाते हो तो कोई तो इतना खा लेता है कि वो जो है नींद के गलबे में आ जाता है और किसी को मिलता कुछ नहीं। तुम अपनी जांच पड़ताल करके खाओ, क्योंकि इसके खाने पीने से हम सजा पाएंगे। ये वो नस्ल है जिसने अपने अबाव-ओ-अजदाद को सजा पाते देखा, और आज की जो नस्ल नौ है वो भी एक नया सफर शुरू करने वाली है। बनी इस्राएल के लिए ये सिर्फ नया सफर नहीं था, बल्कि जितने लोग उस खुदा के मातहत चलते हैं उन सब की जिंदगियों में ये एक नया सफर है। वो उस चीज को कब्जा करने के लिए, पाने के लिए वापस लौटे हैं, शुरू कर रहे हैं फिर से। यहां पर उनके अबाव-ओ-अजदाद के पांव के नकूश मौजूद हैं। वो सारी यादें ताजा हो गई। जंग करते करते
2.5 قبیلوں نے موسیٰ سے کہا کہ ہمیں یردن کے اس طرف جگہ دے دو، یہاں پر بہت اچھا سبزہ ہے، ہمارے جانوروں کے لیے یہ بہت خوب ہے، ہم کنعان میں نہیں جانا چاہتے، ہمیں یہاں پر جو ہے جگہ دے دو۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے 2.5 قبیلے یہاں رہیں گے، لیکن خداوند کی قوم کے ساتھ لڑنے کے لیے تم جاؤ گے، اور جب تک وہ قوم اس جگہ پر قابض نہ ہو جائے تم لڑتے رہو گے، پھر واپس آؤ گے۔ ایسا ہی ہوا، اور یہ وہ نسل ہے جس نے اپنے سفر کو یردن کے پار سے شروع کیا، اور خدا نے ان کے لیے یردن کے پانی کو چیر ڈالا راستہ بنانے کے لیے۔ لیکن کب خدا نے چنا، خدا نے منتخب کیا، لیکن کب اس نے یردن کے پانی کو چیر ڈالا؟ جب اس کے لوگ مصمم ارادے کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ خدا موسیٰ کو کہتا ہے بحر قلزم کے کنارے پر جب بنی اسرائیل رونے لگے، فرعون جو ہے پیچھا کرتے ہوئے چمچماتی تلواروں کے ساتھ کھڑا ہے، موسیٰ دعا میں جھک گیا۔ آج بھی بہت سارے لوگ اس کو بہت ترجیح دیتے ہیں، دعا کریں، کوئی مشکل آ گئی دعا کریں۔ خدا کہتا ہے تو میرے سامنے کیوں کھڑا ہے؟ جا کے اپنا عصا سمندر پر بڑھا دے، اور بنی اسرائیل کو کہہ کہ فقط کھڑے رہو، یہ جنگ یہوہ کی ہے، اور تم آج اس کا جلال دیکھو گے، اور جن مصریوں کو آج تم دیکھتے ہو اب سے اب تک کبھی نہیں دیکھو گے۔ لیکن کب؟ جب وہ کھڑے ہو گئے، جب انہوں نے اپنی جان کو عزیز نہیں رکھا۔ اس لیے یسوع مسیح نے کہا جو کوئی اپنی جان بچاتا ہے اسے کھو دے گا، اور جو میری خاطر اپنی جان کھوتا ہے وہ اسے بچا لے گا۔ 6 لاکھ مردوں کا ہجوم، عورتوں، بچوں، جانوروں، سامان کے علاوہ خداوند نے ایسے اس سارے ہجوم کو بچا لیا کہ ان کا ایک بال بھی باقی نہیں ہوا، ایک جانور ان کا نہیں کھویا اس سارے حادثے میں۔ لیکن موسیٰ خروج کے 15ویں باب میں خداوند کی ستائش سے لبریز ہو کے کہتا ہے کہ دشمن سیسے کی طرح سمندر کی تہہ میں چلا گیا۔ خداوند صاحب جنگ ہے، وہ فتح مند ہوا ہے، لیکن کب؟ جب اس کے لوگ کھڑے ہو گئے، جب انہوں نے اس کے حکم کو بجا لایا۔ دوسرے نمبر پر جب لوگ کھڑے ہو گئے، لوگوں نے سفر شروع کیا، تو خدا جو ہے وہ بھی ایک نیا کام کرنے کے لیے جو ہے تیار ہو گیا۔ اس نے کہا اچھا اب تم تیار ہو، تم اپنے باپ دادا کی طرح ڈر نہیں رہے ہو، تم اپنے باپ دادا کی طرح چیم گوئیاں نہیں کر رہے ہو، تم اپنے باپ دادا کی طرح لرز نہیں رہے ہو، تم میں لغزش نہیں آ رہی، تم ارادے کے مضبوط ہو، اس لیے میں تمہارے راہ کی رکاوٹیں جو ہیں وہ دور کروں گا۔ میں یردن میں سے تمہارے لیے راہ پیدا کروں گا۔ خداوند کام کرنے کے لیے تیار ہوا۔ کب؟ جب اس کے لوگ کھڑے ہو گئے۔ کب؟ جب اس کے لوگوں نے آمادگی کا اظہار کیا۔ اور تیسرے نمبر پر خدا نے ان کو قیادت بھی نئی جو ہے وہ بخشی۔ 7ویں آیت میں خداوند کہتے ہیں اور خداوند نے یشوع سے کہا آج کے دن سے میں تجھے سب اسرائیلیوں کے سامنے سرفراز کرنا شروع کروں گا، تاکہ وہ جان لیں کہ جیسے میں موسیٰ کے ساتھ رہا
वैसे ही तेरे साथ रहूंगा। बहुत बड़ी क़यादत खुदावंद ने उनको बख्शी मूसा के रूप में। लोग बहुत कमजोरी महसूस कर रहे थे। मूसा की तरह का कोई शख्स खुदा से बात करने वाला नहीं था, लेकिन खुदा ने कहा आज से नई क़यादत शुरू होगी। यीशु, मैं लोगों को बताऊंगा कि मैं जैसे मूसा के साथ था, मैं तेरे साथ अब रहूंगा। और इसके बाद नया ईमान, काहिनों को ड्यूटी लगा दी गई। तुमने अहद का संदूक उठाना है और यरदन के पानी में उतर जाना है। जरा अपने आप के अंदर सोचिए, एक ऐसा बिखरा हुआ दरिया, ब्रैकेट में यहां पर लिखा है, तफसीरी तौर पर यहां लिखा है कि यरदन का पानी इस अयाम के अंदर, फसल के अयाम के अंदर अपने किनारों से भी ऊपर बह रहा होता था। और इतना खौफ और पानी की आवाज, लहरें और कहनों को कह दिया गया, शुरू तुमसे करूंगा, शुरू तुम लोगों ने करना है, इब्तदा तुम्हारी तरफ से होगी, खड़े तुमने होना है। और जब उनको कहा गया कि जब तुम्हारे पांव डूबेंगे तो यरदन 2 हिस्से हो जाएगा। नया ईमान उनके पास है। वो अपने आबाओ-अजदाद की तरह नहीं करना चाहते। वो दुख से निकलकर आराम तो चाहते हैं, लेकिन ऐसा आराम जिसके लिए कुछ करना ना पड़े, जिसके लिए अज़ियत उठानी ना पड़े, जिसके लिए दुख का सामना करना ना पड़े, जिसके लिए मुश्किलात में से ना गुजरना पड़े। लेकिन खुदा ऐसी मुश्किलात का सामना करने के लिए आपको तैयार करता है कि कई बार हमें उन लोगों के लिए भी जो है बात करनी पड़ती है, खड़ा होना पड़ता है, जो लोग हमारे बहुत करीब होते हैं। क्या हुआ होरब के पहाड़ के नीचे? मूसा पहाड़ पर चला गया। खुदा उस कौम को जवाबत देने के लिए मूसा के साथ बातचीत कर रहा है। 2 बड़े लोगों के दरमियान एक मीटिंग जो है वो फिक्स हो गई है। खुदा उनको असूलात दे रहा है, खुदा कवानीन दे रहा है। खुदा बड़ा खुश है और मूसा से कहता है, अच्छा मूसा, अब मैं चाहता हूं, मैं इनको ले आया हूं मिस्र से, अब मैं चाहता हूं ये मेरी मर्जी के मुताबिक चले, अब मैं चाहता हूं ये मेरे साथ रहे, अब मैं चाहता हूं मैं इनके दरमियान रहूं, अब मैं चाहता हूं कि मेरा घर इनके दरमियान हो, अब मैं चाहता हूं कि मैं इनका खुदा हो जाऊं, अब मैं चाहता हूं ये मेरे लोग हो जाएं। लेकिन उन्होंने क्या किया? जब मूसा ने देर लगाई तो उन्होंने बछड़ा बना लिया। उन्होंने कहा, हम अपनी मर्जी का खुदा चाहते हैं, ऐसा खुदा जो हमारी मर्जी पर चले, ऐसा खुदा जिसको हम कहें कि हम पश्चिम की तरफ जाएंगे वो पश्चिम की तरफ सफर करे, हम कहें हम पूरब की तरफ जाएंगे वो पूरब की तरफ सफर करे। खुदावंद ने मूसा से कहा, जा, जिन लोगों को तू मिस्र से निकाल के लाया है वो बिगड़ गए हैं। और मूसा जब यीशु के साथ नीचे आ रहा है तो जू वो पहाड़ से नीचे आ रहा है, आवाज साफ होती जा रही है। मूसा यीशु से कहता है, ये कोई लड़ाई, जंग और फतह के नारे तो नहीं लग रहे। यीशु कहता है, कुछ लग रहा है, शोर बहुत भरपा है, पता नहीं क्या हो गया है, कबीले आपस में ना लड़ झगड़ पड़े हों। कहता नहीं, लड़ाई का शोर तो नहीं लगता,
لیکن جوں جوں پاس آتے ہیں ان کو پتہ چلتا ہے کہ وہ تو کسی اور ہی معبود کی ستائش کر رہے ہیں. انہوں نے خدا کے کاموں کو کسی اور نام کے ساتھ منسلک کر دیا ہے اور کہہ رہے ہیں، بچڑے کو مخاطب کر کے اسرائیل کو کہہ رہے ہیں، اے اسرائیل دیکھ تیرا معبود جو تجھے ملک مصر سے نکال لایا. اس وقت بہت تکلیف ہوتی ہے جب کوئی آپ کے کام کو دوسرے کے کام کے ساتھ مخاطب کر کے آپ کو نظر انداز کرتا ہے. خدا کو انہوں نے نظر انداز کر دیا، غیور خدا کو نظر انداز کر دیا، غیرت مند خدا کو نظر انداز کر دیا، زندہ خدا کو نظر انداز کر دیا، اس خدا کو نظر انداز کر دیا جس نے ان کو بچوں کی طرح جو ہے سنبھالا بیابان میں. کیا کرے گا وہ؟ اس نے کہا موسیٰ پیچھے ہٹ جاؤ، اب یہ آخر ہے. موسیٰ نے کہا خداوند ایک بار، لوگ کیا کہیں گے؟ غلطی ان کی ہے، کفارہ بڑھا دیا جائے گا. اور کیا کفارہ دیا گیا؟ موسیٰ نے اعلان کیا، اس نے کہا جو خداوند کی طرف ہے میرے پاس آ جائے. سارا لاوی کا قبیلہ اس کے پاس آ گیا اور اس نے کہا ہر ایک اپنی ران سے تلوار اٹھاؤ اور اپنے بھائیوں کو قتل کرو. 3000 لوگ کے قریب اسرائیل میں سے انہوں نے مار دیے. کئی بار اتنے سخت فیصلے خداوند کی راہ میں لینے پڑتے ہیں. خداوند نے لیے اور اسرائیل کی اس خطا کو اس نے نظر انداز کیا. نیا ایمان کاہنوں سے شروع کرنا چاہتا ہوں، اس کے بعد نیا عزم. ہم آج کل جو ہے وہ اپنے حقوق مانگنے سے ڈرتے ہیں. کیوں ڈرتے ہیں؟ خداوند کرے گا. بھائی خداوند کرتا تو کیا موسیٰ کی ضرورت اس کو پڑتی؟ خداوند ملک دے گا، کیا بنی اسرائیل کو جنگ کرنی پڑتی؟ نیا عزم، لڑو گے نہیں تو قابض نہیں ہو پاؤ گے. نکالوں گا میں، خدا کہتا ہے نکالوں گا میں، حالات میں پیدا کروں گا. اور وہ کہتا ہے تم میری فوج کو نہیں جانتے، میں زنبوروں کو بلا لوں گا کہ وہ ان کو اس ملک سے بھگا دے. اس کو میری تلوار، میرے ارادے، میرے جذبات کی ضرورت نہیں ہے. وہ مکھیوں کو استعمال کر کے اپنا کام کر سکتا ہے. لیکن اگر میں کھڑا ہوں تو میرے لیے یہ خوشی کی بات ہے، میرے لیے یہ عزت کی بات ہے کہ خداوند نے مجھے چنا ہے. غافل نہ رہیے اپنے کام سے. جو بھی ہیں آپ باپ ہیں، آپ شوہر ہیں، آپ ماں ہیں، آپ بیٹی ہیں، آپ بھائی ہیں، آپ بہن ہیں، آپ کوئی بھی ہیں، اپنی جگہ پر اپنی ذمہ داری کو سمجھیں. اگر نہیں سمجھیں گے تو نسل نو کا انتخاب ہوگا. نسل نو ہم سے اسباق سیکھے گی. نسل نو ان دکھوں میں سے گزرے گی جو ہمارے اوپر ان کو دیکھنا پڑیں گے. اس لیے نیا عزم کیا ہے؟ جنگ و جدل، جستجو. اور چھٹے نمبر پر ہے دشمن بھی نیا ہے. خداوند نے یہاں پر کم و بیش 5-6 قوموں کا نام جو ہے وہ دیا ہے. میں ان کو تمہارے سامنے سے یہ نہیں کہہ رہا نکالوں گا،
دفع کروں گا. دفع یہ ذلت امیز اور رسوائی کے بالکل قریب بات ہے. دفع کروں گا. چلے جاؤ, دفع ہو جاؤ. ان دونوں فکروں کے اندر آسمان زمین کا فرق ہے. اور وہ کہتا ہے دشمن جو ہے وہ نیا ہے, بیگانہ نہیں ہے لیکن نیا ہے. یہ حام کی اولاد ہے, یہ ساری قومیں. اور جو اسرائیل ہے جو سرحد پر آ کر بیٹھ گیا ہے وہ سم کی اولاد ہے. خداوند چاہتا ہے پہچان کیجئے اپنے مخالف کی, خدا کی, تاکہ آپ کسی کے مقاصد کے لیے استعمال جو ہوں تو مثبت جگہ پر ہوں. آخری اور 7ویں نمبر پر بات ہے طریقہ بھی نیا ہے. خدا پہلی جنگ ہے کینان کی سرحد کے اوپر. جنگیں انہوں نے بہت کی, لیکن کینان کی سرزمین کے اندر یردن کے پار یہ پہلی جنگ ہے. اور خدا خود اس جنگ میں تلوار نکال کے کھڑا ہے. اگر آپ اس کو آگے پڑھتے جائیں تو آپ کو یہ 7ویں باب کے اندر ملے گا کہ جب وہ عین یریحو کے مقابل پار اتر گئے تو یشوع نے دیکھا کہ ایک شخص جو ہے وہ تلوار لیے کھڑا ہے. یشوع بڑا حیران ہوا, اس کے پاس چلا گیا اور اس کو کہنے لگا کہ تو کون ہے, کیا تو ہماری طرف ہے یا ہمارے دشمنوں کی طرف. اس کے کہنے کا مطلب ہے کیا تو کوئی صلح کا پیغام لے کے آ گیا, یا کیا تو کوئی جو ہے ہمارے دشمنوں کا پیغام ہمارے پاس لا رہا ہے. اس نے کہا نہیں, میں خدا کے لشکر کا سردار ہو کے آیا ہوں. ذرا سنیے, میں خدا کے لشکر کا سردار ہو کے آیا ہوں. تو یشوع نے کہا میرے لیے کیا حکم ہے. سپاہ سالاری اس کو دے دی, کیپٹن اس کو بنا دیا اور کہا میرے لیے کیا ارشاد ہے, میرے لیے کیا حکم ہے. تو اس نے اپنی شخصیت کا اظہار کیا. اس نے کہا اپنے پاؤں سے جوتا اتار دے, کیونکہ جس جگہ تو کھڑا ہے یہ جگہ مقدس ہے. جس جگہ تو کھڑا ہے یہ جگہ مقدس ہے. اسے یاد آیا کہ یہی شخصیت ہورب پر جلتی جھاڑی میں موسیٰ کے ساتھ بات کر رہی تھی, اور یہی شخصیت آج میرے ساتھ میرے شانے کے ساتھ شانہ ملا کے جنگ میں اتر آئی ہے. اگر آپ ایسا چاہتے ہیں, اگر آپ ایسا چاہتے ہیں کہ خداوند آپ کے ساتھ کھڑا ہو کے لڑے, اپنے آپ کو مضبوط کیجیے, اپنی زندگی کے مقاصد کو سمجھیے. کوئی مشکل نہیں ہے, آپ ایسے یہاں پر نہیں پہنچے ہیں, آپ عمر کے اس حصے میں بھی ایسے نہیں پہنچے ہیں, آپ زندگی کے اس حال میں ایسے نہیں پہنچے ہیں, آپ زندگی کے اس سال میں ایسے نہیں پہنچے ہیں, بلکہ خداوند آپ سے کچھ چاہتا ہے. آپ کی ذمہ داری بہت ساری مشکلات کو ہٹا سکتی ہے, لیکن آپ کی لاپرواہی بہت ساری مشکلات کو پیدا کر سکتی ہے. آپ کا اپنے مقصد کو نظر انداز کرنا بہت سارے مسائل اٹھا سکتا ہے, لیکن آپ کی تھوڑی سی ہوش مندی
آپ کو بہت ساری مشکلات سے آزاد کر سکتی ہے۔ خداوند اس کلام کے سبب سے مجھے اور آپ سب کو بڑی برکتوں سے نوازے۔ ہمارے درمیان استاد محترم تشریف فرما ہے، تو درخواست کی جاتی ہے کہ وہ کلام خدا کے لیے دعا کرے اور جماعت کو کلمات برکات کے ساتھ رخصت کرے۔ خداوند یسوع مسیح میں ہمارے آسمانی باپ، ہم خداوند یسوع مسیح کے پیارے عجیب مقدس جلالی نام کے وسیلے سے تیرے پاس آتے ہیں۔ میرے خداوند تیرا شکر، تیری تعریف کرتے ہیں تیرے پیغام کے لیے۔ ہماری مدد کر خداوند کہ ہم تیرے حضور میں تیری مرضی کے موافق چلتے رہیں۔ پیارے باپ تیرا شکر ہو، تیری تعریف ہو۔ ہم سب کو پھر اکٹھا کرنے کے لیے پیارے خداوند دعا کرتے ہیں، جو بہن بھائی بیمار ہیں، تکلیف میں ہیں، خداوند ان کو شفا دے۔ پیارے باپ تیرا نام جلال پائے۔ رود اور ولسن کو طاقت دے خداوند، اور اپنے جلال کے لیے استعمال کر، تیرا نام جلال پائے۔ خداوند یسوع مسیح کے پیارے عجیب مقدس جلالی نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی شراکت اب سے لے کر ہمیشہ تک ہم سب کے ساتھ ہوتی رہے، آمین۔